बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समीम रहीम और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया। नाज़रीन, आज का वीलॉग इंतहाई अहम रिपोर्ट के बारे में है। आईएमएफ की ग्लोबल क्रेडिट डेवलपमेंट्स जीसीडी रिपोर्ट। ये पाकिस्तान के हवाले से है। इसमें पाकिस्तान की मईशत पर तबसरा किया गया है, बताया गया है कि हमारी इकॉनमी की असल सूरत हाल क्या है। और जो अहम तरीन बात है वो ये है कि हुकूमत पाकिस्तान इसको शाया नहीं करना चाहती थी, इसको पब्लिक नहीं करना चाहती थी, लोगों को बताना नहीं चाहती थी, क्योंकि जो ढंढोरा पीटा जा रहा है हमारे टेलीविज़न्स पर और जो दिन रात ये ख़बरें देने की कोशिश की जाती है कि मईशत तो बहुत अच्छी हो गई है। आपको याद होगा कल ही मरीम नवाज़ ये कह रही थी कि तरक्की का जब नाम लिया जाता है तो बस ज़हन में 2 नाम आते हैं, शहबाज और नवाज़, और मुस्लिम लीग नून की जब हुकूमत आती है तो तभी तरक्की होती है। अब ये जो रिपोर्ट है ये बता रही है कि पाकिस्तान की मईशत इंतहाई तबाह हाल सूरत हाल में है, इंतहाई डेंजरस सिचुएशन है। कर्ज़ों की सूरत हाल, रुपयों की सूरत हाल, फ़ॉरेन एक्सचेंज की सूरत हाल, और सबसे बढ़ के जो सियासी अदम इस्तेकाम है, किस तरह ये पाकिस्तान को मुतासर कर रहा है और क्या क्या करना चाहिए। अगर वो नहीं हुआ, रिस्ट्रक्चरिंग नहीं हुई, सियासी इस्तेकाम नहीं आया, टैक्स का निज़ाम ठीक नहीं हुआ, अमीर लोगों को टैक्स के निज़ाम में ना लाया गया, तो पाकिस्तान खुदा न खास्ता कितनी ख़तरनाक सूरत हाल से दो चार हो सकता है। ये सब कुछ इस रिपोर्ट में है। शर्त आईएमएफ की कि इसको आप शाया करेंगे, नहीं तो हम खुद शाया कर देंगे, और अगर आपने शाया नहीं की तो फिर जो कर्जा है उसकी अगली किस्त आपको नहीं मिलेगी। तो ये रिपोर्ट, इसके मैं अब मंदरजात आपको बताऊंगा। इसमें आपको अंदाज़ा होगा कि हकीकत में पाकिस्तान की इक्तिसादी सूरत हाल क्या है। आईएमएफ की ग्लोबल क्रेडिट डेवलपमेंट्स रिपोर्ट, और इस बहुत ख़तरनाक नुकात इसमें उठाए गए हैं। और ये रिपोर्ट नाजरीन सिर्फ नंबर्स नहीं बल्कि पाकिस्तान के मुस्तकबिल का आईना है। आज हम एक दूसरे को ये समझेंगे, समझाएंगे कि आईएमएफ ने पाकिस्तान के बारे में क्या कहा है और ये नुकात इतने अहम क्यों है, और पाकिस्तानी इक्तसादियात आने वाले महीनों में किस तरफ जा रही हैं। आईएमएफ की ये रिपोर्ट हर साल शाया होती है और इसमें वो दुनिया भर में कर्ज़ों के रुझानात और जो मईशतें हैं उनकी कमज़ोरियाँ, हुकूमती पॉलिसियाँ, इन्फ्लेशन और माली खतरात का जायज़ा लेते हैं। इस बार पाकिस्तान को ख़ास तौर पर हाई रिस्क ममालिक में शामिल किया गया है। पाकिस्तान की माशी हालत पर आईएमएफ का जो सबसे बड़ा और पहला नुक्ता है वो ये है कि पाकिस्तान का कर्जा गैर मामूली रफ्तार से बढ़ रहा है। पब्लिक डेट बढ़ गया है, अंदरूनी कर्जा महंगा हो गया है, बैरूनी कर्जा डॉलर की वजह से मजीद खतरनाक सूरत हाल से दो चार है, सूद की अदायगियाँ रिकॉर्ड सतह पर हैं। आईएमएफ ने साथ साथ लिखा है साफ साफ कि पाकिस्तान डेट ट्रेजेक्ट्री इज अनसस्टेनेबल विदाउट डीप रिफॉर्म्स, यानी अगर रिफॉर्म्स ना हुई तो पाकिस्तान कर्जे के बोझ तले बहुत बड़ा झटका खा सकता है। आईएमएफ कहता है कि पाकिस्तान का बजट खसारा कंट्रोल से बाहर है क्योंकि टैक्स सिस्टम कमज़ोर है। अमीर तो टैक्स देता ही नहीं, अमीरों पर टैक्स लगता ही नहीं, सूबे वफाक के साथ ताउन नहीं कर रहे, अखराजात जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं, दिफा और सूद की अदायगियाँ पूरे बजट को खा रही हैं। आईएमएफ की ये वार्निंग है कि पाकिस्तान डेफिसिट इज स्ट्रक्चरली हाई, विदाउट रिस्ट्रक्चरिंग द सिस्टम विल इम्प्लोड। अगर रिस्ट्रक्चरिंग नहीं हुई तो ये सिस्टम फट जाएगा। पाकिस्तान में महंगाई कम नहीं हो रही, चिपकी हुई है। आईएमएफ कहता है कि पाकिस्तान की इन्फ्लेशन पॉलिसियों के बावजूद कम नहीं हो रही, फूड प्राइसेस मुसलसल बढ़ती जा रही हैं, रुपए की कमजोरी मजीद महंगाई को ऊपर धकेल रही है, बिजली और गैस के निर्खों में इजाफा इन्फ्लेशन को दोबारा आग लगा देगा। आईएमएफ पहली दफा खुलकर तनकीद कर रहा है और यह कह रहा है कि पाकिस्तान इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी इज रूटेड इन वीक गवर्नेंस एंड पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी, यानी ये मसला सिर्फ मुआशी नहीं, बद इंतजामी, सियासी अदम इस्तेकाम और ताकत की खींचा तानी असल तबाही है। आईएमएफ ये कहता है कि पाकिस्तान में कंटिन्यूटी नहीं है, हुकूमतें आ रही हैं जा रही हैं, यानी जिस तरीके से तब्दील की जा रही हैं, इदारे कमज़ोर हैं, फैसले ताकतवर हल्के करते हैं और मईशत आखिरी तरजीह पर है। इस जीसीडी रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर यह लिखा है कि पाकिस्तान के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व रोज़ाना कमज़ोर हो रहे हैं, रुपए की कदर मुस्तकिल दबाव में है, इंपोर्ट्स, पेट्रोल कीमतें और कर्ज की अदायगियाँ सब रुपए को नीचे धकेल रहे हैं। और आईएमएफ ने यह कहा है कि करेंसी मार्केट में अब मजीद वोलेटिलिटी की गुंजाइश नहीं है। रिपोर्ट पाकिस्तानी बैंकों पर भी बात कर रही है
اور آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ حکومت بانڈز میں بینکس کا ایکسپوجر بہت زیادہ ہو گیا ہے، اور اب اگر حکومت ڈیفالٹ کے قریب گئی تو بینک بھی ہل جائیں گے، نان پرفارمنگ لونز بڑھ رہے ہیں، کاروباری سرگرمیاں سست ہیں، یعنی بینکنگ سیکٹر کاغذ پر صرف مضبوط ہے، حقیقت میں دباؤ میں ہے۔ آئی ایم ایف کہتا ہے کہ پاکستان کی جو توانائی کی سبسڈیز ہیں غلط لوگوں کو فائدہ دیتی ہیں، بجٹ کو نقصان دیتی ہیں، اور سرکولر ڈیٹ جو ہے اس کو آسمان پر لے گئی ہیں۔ آئی ایم ایف کے مطابق اگر یہ سبسڈیز بند نہ ہوئی تو پاکستان فسکل سسٹم کین ناٹ سروائیو۔ پاکستان کی معیشت کا جو سب سے بڑا دشمن ہے، آئی ایم ایف کہتا ہے کہ وہ سیاسی عدم استحکام ہے۔ ہر چند دن بعد نئی سازش، نیا بحران، نئی چال، کاروباری لوگ انویسٹ نہیں کر رہے، سرمایہ دار پیسے نکال رہے ہیں، نوجوان مایوس ہیں، اور بیرونی سرمایہ دار پاکستان کی پالیٹکس سے ڈرے ہوئے ہیں۔ اب آئی ایم ایف کی وارننگ ہے کہ uncertainty is delaying necessary reforms۔ اب آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ اگر پاکستان نے بچنا ہے تو آپ کو فوری طور پر یہ چند اقدامات کرنے ہوں گے۔ نمبر 1، ٹیکس ریفارم۔ وہ کیا ہے؟ امیروں پر ٹیکس لگاؤ، زراعت اور ریئل اسٹیٹ کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آؤ۔ دوسری بات، اسٹیٹ اونڈ کمپنیز کی نجکاری، ریلوے، پاور کمپنیز، پی آئی اے، اگر آپ نے ان کو نجکاری ان کی نہیں کی تو خسارہ بڑھتا جائے گا۔ تیسری کیا انہوں نے بات کی؟ انرجی ریفارمز۔ اس کو، یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو ختم کیے بغیر پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اور چوتھا کہ ڈالر کے ساتھ آپ کھیلنا بند کریں، ایکسچینج ریٹ کو ڈسپلن میں لے کے آئیں۔ اور جو آئی ایم ایف صاف صاف کہتا ہے کہ پاکستان نیڈز پولیٹیکل سٹیبلٹی تاکہ پاکستان آگے بڑھ سکے اور یہ جو ساری ریفارمز ہیں ان کو امپلیمنٹ کر سکے۔ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ یہ سب رپورٹس، تجزیے، گراف، آخر میں امپیکٹ کس پر پڑتا ہے؟ پاکستانی پر، غریب پاکستانی پر۔ وہاں پر وہ کس صورتحال کا سامنا کر رہا ہے؟ بجلی مہنگی، پیٹرول مہنگا، ڈالر اوپر، تنخواہیں وہی، روزگار کم، کاروبار بند۔ آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ آئندہ 12 مہینے عوام کے لیے بہت سخت ہوں گے، اور اس جی سی ڈی رپورٹ کا آخری پیغام بہت واضح ہے: پاکستان یا تو اصلاحات کرے گا یا بڑا مالی حادثہ خدا نخواستہ ہو جائے گا۔ یہ کوئی سیاسی مخالفت کی بات نہیں ہے، نہ کسی میڈیا کا تجزیہ ہے، یہ عالمی مالیاتی ادارے کی رپورٹ ہے، اور آئی ایم ایف کی رپورٹ ہے جو کہتا ہے کہ اگر ادارے مضبوط ہوں گے تو سیاست میں استحکام آئے گا، پالیسیوں میں اگر مستقل مزاجی ہوگی، طاقت کا کھیل کم ہو، اور قوم کو سچ بتایا جائے۔ اور اگر یہ سب کچھ نہیں ہوا تو قرض بڑھے گا، معیشت گرے گی، اور عوام پس جائیں گے۔ اور آئی ایم ایف کی رپورٹ کوئی دشمنی نہیں، یہ ایک وارننگ ہے۔ پاکستان کے پاس ابھی بھی وقت ہے، اگر چاہے تو صحیح سمت میں جا سکتا ہے، ورنہ تاریخ کبھی معاف نہیں کرے گی۔ اللہ ہمارے ملک کی حفاظت کرے۔ اور جو آئی ایم ایف بار بار جو سب سے بڑی بات ہے جس کا میں نے ذکر کیا وہ یہ ہے کہ سیاسی عدم استحکام کو ختم کریں۔ یہ جو اقتدار کا کھیل ہے جس میں دشمنوں کو، سیاسی مخالفین کو دشمن سمجھ کر جس طرح سے ان کو ٹھکانے لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ جو کل خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ ہوا، یا جو عمران خان کے ساتھ جیل میں ہو رہا ہے، جو سب سے بڑی سیاسی جماعت کو دھکیل دیا گیا، دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا، ان چیزوں کو اگر آپ نے ختم نہیں کیا، سیاسی عدم استحکام کو ختم نہیں کیا، ریفارمز نہیں کی، بڑے آدمی کو ٹیکس نہیں لگایا، تو غریب آدمی جو ہے وہ اسی طرح پستا رہے گا، اور یہ پاکستان جو ہے خدا نخواستہ کسی بڑی ایونچویلٹی سے، کسی بڑے دھماکے سے، کسی بڑی صورتحال سے اس کا پالا پڑ سکتا ہے۔ تو آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے یہ رپورٹ، اور جو میڈیا نے جو جھوٹ کا کاروبار چلائے رکھا پچھلے کئی عرصے سے، اس کو ایکسپوز کیا پورے طریقے سے، اور جو یہ سارے دعوے، نعرے، ترقی کے جھوٹ، آئی ایم ایف کا یہ کہنا ہے کہ اپنے آپ کو تبدیل کرو، سچ بتاؤ قوم کو، سچ نہیں بتاؤ گے تو صورتحال بہتر نہیں ہوگی۔ اجازت اگلی ویڈیو تک، اللہ نگہبان۔